बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, एक जानिब तो इमरान ख़ान नई इस्टेब्लिशमेंट से बेहतरी की उम्मीद वाबस्ता किए हुए हैं और वहीं दूसरी जानिब इमरान ख़ान साहब ने ये बात भी कही है कि आज भी मुल्क में बाजवा डॉक्ट्राइन लागू है। ऐसे में एक ऐसा इंकशाफ सामने आया है जो इमरान ख़ान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत ज़्यादा तशवीशनाक होने जा रहा है। और ये इंकशाफ, ये दावा ये है कि अब मामलात उस तरह से तो नहीं चलेंगे जैसे पिछले 8 महीने में बाजवा डॉक्ट्राइन के दौर में चले, लेकिन अब मामला उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक होगा। और पाकिस्तान में जुडिशल मार्शल लॉ की तैयारी के हवाले से कुछ बड़ी अहम ख़बरें सामने आई हैं, जबकि दूसरी जानिब इस्टेब्लिशमेंट की कप्तान के नाम यूँ लग रहा है कि वजाहतें आना भी शुरू हो गई हैं। क्लैरिफिकेशंस जो हैं वो भी इस वक्त जारी करना शुरू कर दी गई हैं, इधर उधर से, डायरेक्टली इनडायरेक्टली। और राब्ते तो चल ही रहे होते हैं, पैगामात तो भिजवाई जा रहे होते हैं, जबकि दूसरी जानिब नून लीग के सुप्रीम कोर्ट जाने के ऐलान के फ़ौरी बाद, बल्कि सुप्रीम कोर्ट अभी पहुंचे तो नहीं हैं, सुप्रीम कोर्ट जाने से पहले ही इनके साथ एक बहुत बड़ी गेम हो गई है और कप्तान ने नून लीग को इस वक्त कहीं का नहीं छोड़ा, जबकि आसिफ अली जरदारी ने भी कप्तान के आगे सरेंडर कर दिया है। और सियासत के नाम नेहाद सबसे बड़े खिलाड़ी के सरेंडर के हवाले से बड़ी दिलचस्प तफसीलात हैं। अब यहाँ पर नाज़रीन कराम, आपको मालूम है कि किस तरह से ये तमाम तर चीज़ें चल रही हैं और हाई कोर्ट का जो फ़ैसला है उसे कलअदम करार देने के लिए जो इम्पोर्टेड हुकूमत है, जो पीडीएम की जमातें हैं बिलखुसूस, जिसमें सबसे ज़्यादा जिन्हें प्रॉब्लम है वो तो नून लीग है, तारिक बशीर चीमा या शुजात हुसैन ग्रुप है। शुजात हुसैन ग्रुप के हवाले से भी बड़ी अहम और दिलचस्प बात है, वो भी रखते हैं आपके सामने। लेकिन ये उस मामले को सुप्रीम कोर्ट लेके जाना चाहते हैं और सुप्रीम कोर्ट के अंदर चीज़ों को इन्हें उम्मीद है कि शायद इनके ये फेवर में चली जाए, जबकि इमरान ख़ान साहब जो हैं वो इस वक्त किसी भी सूरत इन्हें कोई ऐसी मॉरल पोजीशन नहीं देना चाहते जिसमें ये कह सकें कि ये इस वक्त आला इखलाक़ी सतह पर आ गए हैं या कुछ भी हो जाए। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले ही कह चुकी है कि अब इखलाक़ियात का, इखलाक़ी तौर पे ये तकाज़ा है कि हम एतमाद का वोट लें, अपने नंबर दिखाएं और इनकी बोलती बंद करें, इनका मुँह बंद करें। और ये बड़ी एक अहम चीज़ है। स्पीकर सब्तैन खान जो हैं पंजाब असम्बली के स्पीकर, उन्होंने 11 जनवरी को पंजाब असम्बली का इजलास तलब कर लिया है और पीटीआई जो है हमारे ज़राए के मुताबिक उसने अपने अरकान को वापस पहुंचने की ना सिर्फ हिदायत कर दी है, बल्कि शमसा अली दुबई से वापस पहुंचेंगी, वसीम खान बरतानिया से वापस लौटेंगे और नियाज़ गिशकोरी जो हैं वो उम्रा अदायगी के बाद अब वापस भी आ रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाले से फ़वाद चौधरी साहब पहले ये कह चुके हैं कि हम यही चाहते थे कि हमारे बंदे तो एक दफ़ा वापस आ जाए ना, फिर हम चीज़ों को दुरुस्त कर लेंगे। ये क्या हुआ कि इस दिन इजलास होगा, इस दिन वोट होगा, अपनी मर्ज़ी के दिन, ऐसे नहीं होता। अब यहाँ पर एक जानिब ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ जो है उसके दरमियान सीट एडजस्टमेंट जो है उस मामले में मुज़ाकरात का जो तीसरा राउंड है वो भी हुआ है। तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी के अरकान की वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही की रिहाइश का आमद भी हुई और परवेज़ इलाही से साबिक वफाकी वज़ीर मुनस इलाही और MNA हुसैन इलाही से मुलाकात भी हुई। शाह महमूद कुरैशी, फ़वाद चौधरी, राजा बशारत, मियाँ असलम इकबाल, सैयद अब्बास अली शाह, अली अफजल शाही और हाफिज़ फ़रत अब्बास ये इस कमेटी में थे। और इंतखाबी सीट एडजस्टमेंट के हवाले से तफसीली मुशावरत भी हुई है और सीट एडजस्टमेंट के हवाले से जो मज़ीद मुशावरत है वो जारी रखने पर इत्तफ़ाक़ भी हुआ है। और इस सब के अंदर चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा है कि बातचीत जो है, मुशावरत जो है वो मस्बत रही है, हम मुशावरत के साथ आगे बढ़ रहे हैं। और इस वक्त फ़वाद चौधरी साहब ने भी ये कहा है कि इस वक्त परवेज़ इलाही को 187 जो अरकान हैं, MPAs हैं, उनकी हिमायत हासिल है। मुअज़्ज़ज़ अदालत के फ़ैसले के मुताबिक हम अमल दरामद करेंगे। और 187 का जो फिगर है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आसिफ अली जरदारी सियासत के खिलाड़ी मशहूर हैं। वैसे मैं इस टर्म से इत्तफ़ाक़ नहीं करता। क्या सियासत ये है कि सिंध हाउस के अंदर मंडी लगा दी जाए? क्या सियासत ये है कि लोगों को लालच दिया जाए, ज़मीरों का सौदा किया जाए? ये सियासत नहीं है। और अगर ये सियासत है तो फिर ऐसी सियासत से तो फिर तौबा ना।
دنیا بھر میں ایسی سیاست نہیں ہوتی، دنیا بھر میں ایسی جمہوریت نہیں ہوتی. یہ تو انفارچونیٹ چیزیں ہیں. اب اطلاعات یہ ہیں کہ زرداری صاحب پی ٹی آئی کے ایم پی ایز کیا توڑتے، قاف لیگ کے ایم پی ایز بھی نہیں توڑ سکے. قاف لیگ کا پارلیمانی پارٹی کا سربراہ تبدیل کروانا تھا، 6 سیٹیں جو ہیں وہ اپنی سائڈ پہ لانی تھیں، 10 ایم پی ایز میں سے 6 ایم پی ایز. یہ پورا منصوبہ تھا. اب ایسے لگ رہا ہے کہ اس منصوبے میں کوئی کامیابی نہیں ملی اور مشن زرداری جو ہے وہ بہت میزریبلی کپتان کی اسٹریٹجی کے آگے فیل ہو چکا ہے. اور زرداری صاحب ہاتھ کھڑے کر کے سرنڈر کر کے جو لاہور میں ڈیرے ڈالے ہوئے تھے وہ اب وہاں سے اپنے ڈیرے جو ہیں انہوں نے ایک طرح سے اکھاڑ لیے ہیں. اور مونس الائی صاحب نے بڑی دلچسپ بات کی ہے. مونس الائی نے کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سیاسی تصفیہ کروا سکتی ہے لیکن ابھی تک تو کسی نے رابطہ نہیں کیا. اور انہوں نے کہا ہے کہ اعتماد کا ووٹ کب لینا ہے اس کا فیصلہ خان صاحب کریں گے. خان صاحب بتائیں گے کب اعتماد کا ووٹ لینا ہے. اور اس سب کے اندر انہوں نے کہا کہ اسمبلیاں توڑنے کے والے سے ہم نے رائے دی، فیصلہ تو خان صاحب کا ہے، خان صاحب نے فیصلہ دیا تو ہم اس فیصلے کے پابند ہیں. بڑی جائز بات ہے. اور اس سب کے اندر انہوں نے نون لیگ کا جو الزام ہے کہ جی قاف لیگ یا عمران خان صاحب ہارس ٹریڈنگ کر رہے ہیں تو وہ الزام مسترد کیا. انہوں نے کہا کہ جی ہمارے تو نمبر پورے ہیں، منڈی جو ہے وہ تو نون لیگ نے لگائی ہوئی ہے. اور ماضی میں انہوں نے یہ بات بتائی کہ اس سب کے اندر شجاعت حسین اور پرویز الہی مجھے ہی بتاتے تھے کہ شریفوں نے دھوکہ دیا. اب انہوں نے کہا کہ ماموں شجاعت کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا ہے، کچھ لوگوں نے اور ان کے بچوں نے انہیں مس گائیڈ کیا. یعنی کہ شجاعت صاحب جو ہیں وہ بھی اب غالباً لائن جو ہے اس پر واپس آ چکے ہیں اور شجاعت صاحب جو ہیں وہ بھی اب چیزوں کو اسی حساب سے لے کر چل رہے ہیں اور انہیں بھی کچھ چیزوں کی سمجھ غالباً آ گئی ہوئی ہے. اور مونس صاحب نے مزید بھی کچھ باتیں کی ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اس سب کے اندر چیف سیکرٹری کے ساتھ جو گڑبڑ ہوئی ہم اس کی تحقیقات بھی کر رہے ہیں. چیف سیکرٹری کے ساتھ یعنی مونس بھی کہہ رہے ہیں کہ کوئی گڑبڑ ضرور ہوئی ہے، ایسا نہیں ہے کہ کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی. تو چیف سیکرٹری والا جو معاملہ ہے کہ انہیں کمرے میں بند کر کے سائن کروائے تو پھر کس نے کروائے، کیوں کر ہوئے، یہ ساری چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ ان کے آنسرز آنا بہت زیادہ ضروری ہے. اب یہاں پر ایک چیز بڑی ویسے واضح ہے کہ نجم سیٹھی صاحب اب تو عہدیدار بھی ہیں اور حکومت نے انہیں عہدہ بھی دے دیا ہے. اور پاکستان میں ویسے اسٹیبلشمنٹ کو لے کر جتنی اندر کی خبر اسٹیبلشمنٹ کی نجم سیٹھی صاحب دیتے رہے ہیں اور ہم تو ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ پر وہ یہ الزام لگا رہے ہیں کیونکہ اسٹیبلشمنٹ تو نیوٹرل ہے، اسٹیبلشمنٹ تو اے پولیٹیکل ہے، اسٹیبلشمنٹ تو کانسٹیٹیوشنل سپرمیسی پر یقین رکھتی ہے. اور اس طرح کا اگر کوئی الزام لگا رہا ہے اسٹیبلشمنٹ پر سیٹھی صاحب کی طرح تو اس کے خلاف کارروائی ہوگی. کارروائی یہ ہوئی ہے سیٹھی صاحب کے خلاف کہ انہیں چیئرمین پی سی بھی بنا دیا گیا، عہدہ دے دیا گیا ہے. تو اب تو ان کی باتیں مزید مستند ہوں گی. تو انہوں نے اب ایک بات کہی ہے کہ اب اس طرح کا معاملہ نہیں ہوگا کہ چیزیں اس طرح سے درست کی جائیں گی، بلکہ معاملہ یہ ہوگا کہ یہ چیزیں آئیں گی وہیں سے لیکن عدالتوں میں جائیں گی اور عدالتیں جو ہیں وہ وہیں سے رابطہ کریں گی. یعنی ان کے کہنے کا مطلب ہے کہ ادارے جو ہیں وہ عدالتوں کے ذریعے عام لفظوں میں پاکستان تحریک انصاف کو ٹف ٹائم دیں گے، پاکستان تحریک انصاف کے لیے پرابلمز کریٹ کریں گے. اور اس سب کے اندر جو ادارے ہیں وہ ہی یہ سب اس کے پیچھے ہوں گے. لیکن یہ ایک طرح سے جوڈیشل مارشل لاء جو ہے کہ عدالتی مارشل لاء، اب یہ الزامات جو ہیں یہ صرف اداروں کے کندھوں پر سے اتر کے یہ تو اب وہاں تک آ گئے ہیں. اچھا اب یہاں پر ظاہری بات ہے، آپ کو پتہ ہے کہ وہ نیوز چینلز، وہ صحافی جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوا کرتے تھے وہ اب ریسنٹ ٹائمز کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے ماؤتھ پیسز کے طور پہ بھی سامنے آئے اور وہ شاہ سے زیادہ شاہ کے وفا، ان کا ویسے جو پرو ڈیموکریسی ہونے کا ایک دعویٰ تھا وہ بھی دبردوس ہو گیا. یعنی وہ صرف اور صرف اپنے سیاسی آقاؤں کی مرضی اور منشا کے مطابق ہی تھا ان کا پرو ڈیموکریسی ہونا. تو اب جیو جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جی وزیر اعلیٰ پرویز الہی کو ڈی نوٹیفائی کرنے کے نوٹیفیکیشن کی جو اندرونی کہانی ہے وہ سامنے آ گئی ہے. اور انہوں نے اپنے ذرائع کے حوالے سے یہ خبر چھاپی ہے کہ چیف سیکرٹری عبداللہ سنبل کی جانب سے سوالات اٹھانے پر گورنر کا حکم روکا گیا. چیف سیکرٹری وزیر اعلیٰ پنجاب سے رابطے میں رہے. ذرائع نے بتایا کہ پرویز الہی پنجاب جو ہے ان کے چیف سیکرٹری عبداللہ سنبل سے ملاقات بھی کی. چیف سیکرٹری نے منظوری دینے سے قبل وزیر اعلیٰ کو آگاہ بھی کیا. یعنی کہ اتنی زیادہ باتیں بتا دی ہیں اور چیف سیکرٹری کی طرف سے اب یہ آ رہی ہیں تو چیف سیکرٹری صاحب خدا کے بھی بتا سکتے ہیں. لیکن یہ ظاہری بات ہے یہ تمام تر چیزیں. اور ذرائع کا کہنا ہے کہ جو گورنر پنجاب ہے ان کا حکم نامہ 22 دسمبر کی دوپہر کو تیار کیا گیا. گورنر پنجاب کے پرنسپل سیکرٹری نے چیف سیکرٹری کو اس حکم نامے کے متن سے آگاہ کیا اور انہوں نے کہا کہ چیف سیکرٹری نے گورنر پنجاب کو خط لکھ کر مزید قانونی رائے مانگی اور ماہرین سے مشاورت کی. پھر چیف سیکرٹری نے رات 12:30 بجے کے قریب نوٹیفیکیشن جاری کیا. اگر تو یہ آئینی نوٹیفیکیشن تھا تو پھر ہائی کورٹ نے کیوں اس چیز کو دبردوز کیا، کیوں اسے معطل کیا، یہ تو الگ چیز ہے. لیکن اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ ایک طرح کی کلیریفیکیشن تو ہو سکتی ہے، یہ ایک طرح کی دلیل تو ہو سکتی ہے، یہ ایک طرح کا یہ پیغام تو ہو سکتا ہے کہ ہم نے کچھ نہیں کیا،
वरना इमरान खान साहब क्योंकि बैक टू बैक ये बातें कर रहे हैं, इमरान खान साहब को बहुत से शकूक व शुबहात भी हैं, इमरान खान साहब के जहन में बहुत से सवालात भी हैं और वो ये चाहते हैं कि न्यूट्रलिटी और कॉन्स्टिट्यूशनल सुपरमेसी पर जो अमल दरामद है वो अब बातों से आगे बढ़े होता हुआ नज़र आए। और वो बैक टू बैक एस्टैब्लिशमेंट को कह रहे हैं कि अगर आपने न्यूट्रल रहना है तो सही मानों में रहें। आज भी मुझे बाजवा डॉक्ट्राइन मुल्क में नज़र आ रहा है, एस्टैब्लिशमेंट में टॉप का बंदा ही सब कुछ होता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें समझने वाली हैं कि ये सब कुछ खान साहब को कहने की क्यों ज़रूरत पड़ रही है। और ऐसे लग रहा है कि ये खान साहब एक तरह से फुल फ्लेज खुल कर सामने आने के बजाय अभी भी एक मौका दे रहे हैं और उस मौके के ऊपर जलती पर तेल का काम क्या करते हैं जी, नजम सेठी साहब जैसे लोग जो हैं, और अब ज़ाहिर बात है नजम सेठी साहब ये जुडिशल मार्शल लॉ की बात कर रहे हैं और हुकूमत सुप्रीम कोर्ट की प्रेस कॉन्फ्रेंस फिर सुप्रीम कोर्ट के लिए दरख्वास्त दायर करवाना। खान साहब खैर अपनी पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी से तो उसे मात दे रहे हैं, लेकिन अगर चीज़ें उस तरह से जाती हैं ये तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और अदलिया के ऊपर भी बहुत बड़ा सवाल होगा और बहुत बड़ा सवालिया निशान होगा। नाउ लेट्स सी हाउ थिंग्स अनफोल्ड, होता क्या है, लेकिन चीज़ें कुछ ठीक भी इतनी नज़र नहीं आ रही। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार ज़रूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान पाक साहब।